Hello and assalamu alaikum. My name is IAmFawad. First of all, I'd like to thank you guys for watching this video. 23rd of March. सबसे पहले आप सबको मुबारक हो. Happy Pakistan Day. इसकी बहुत ज़्यादा significance है हम लोगों की life में, especially पाकिस्तानियों की जो पाकिस्तान में रहते हैं या पाकिस्तान से बाहर रहते हैं. 23rd of March 1940 को एक resolution pass हुआ था. उस resolution में दो बातें की गई थी. एक तो दो कौमी नज़रिया पेश किया गया था जिसमें टू नेशन थ्योरी कहा जाता है, और दूसरा इस बात पर इत्तफाक हुआ था, एवरीवन एग्रीड कि जो मुस्लिम मेजॉरिटी वाले रीजन है उनको साथ मिला के एक सेपरेट टेरिटरी बनाई जाए, यानी कि पाकिस्तान बनाया जाए. और उसकी मेन वजह यही थी कि जब से इंडिया पर ब्रिटिश राज स्टार्ट हुआ था, आई थिंक 18th century से, उसके बाद से मुसलमानों के ऊपर जुल्म और बर्बरियत और जबर बहुत ज़्यादा बढ़ गया था. मुसलमानों के ख़िलाफ़ और उनको दबाने के लिए बहुत सी ऐसी तहरीकें चलाई गईं जिनसे उनके इस्लामी अकीदों पे फ़र्क पड़ता. एक एग्ज़ाम्पल मैं देता हूँ कि उन्होंने एक तहरीक चलाई थी जिसका नाम था शुद्दी तहरीक. शुद्दी तहरीक में यह था कि राह चलते किसी भी मुसलमान को पकड़ते और उनको बोलते कि चलो भाई हिंदुओं वाले जो भी भजन है या जो उनकी बातें हैं वो करके बताओ या अपने आप को एज ए हिंदू ज़ाहिर करो. तो मुसलमानों को हिंदुइज़्म में कन्वर्ट करने की कोशिश की गई. उसके बाद गाय के ऊपर एक तहरीक चलाई गई कि गौ माता पवित्र है और मुसलमानों के ऊपर ईद उल अज़हा पर पाबंदी लगा दी गई और गोश्त बेचने पर पाबंदी लगा दी गई. ये चीज़ें पहले भी थी और ये चीज़ें अब भी हैं इस वक्त इंडिया. लेकिन जब जुल्म और जबर बहुत ज़्यादा हो गया था, इस तरह की 15-16 तहरीकें हैं जो मुसलमानों के ऊपर थोपी गई थी, लेकिन दे सर्वाइव्ड. मगर कुछ चीज़ों की जब लिमिट हद से ज़्यादा हो गई तो पाकिस्तान जो जितने वहाँ पर मुसलमान लीडर्स थे, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी उस वक्त, वो एक जगह इकट्ठे हुए और उन्होंने फिर ये करारदाद पेश की. ये करारदाद मंटो पार्क मतलब लाहौर में पेश की गई जहाँ पे आजकल मीनार पाकिस्तान है. तो दो कौमी नज़रिया असल में ये था कि हिंदू और मुसलमान जो कि दो बड़ी कौमें इंडिया में उस वक्त रहती थी, सिख और दूसरी और ईसाई की कौमें भी थी लेकिन मुसलमान और हिंदू दो बड़ी कौमें थी. तो ये नज़रिया ये था, थ्योरी ये पेश की गई थी कि हम लोगों का कल्चर, आर्ट, मोरालिटीज, मोरल ग्राउंड, एथिक्स, लैंग्वेज, आर्किटेक्चर, लीडर्स, बिलीव्स, एवरीथिंग जो है बिल्कुल सेपरेट है, डिफरेंट है हिंदुओं से या किसी और नेशनैलिटी से या कौमियत से. तो क्यों ना हम लोग अपने लिए एक सेपरेट मुल्क बनाएं जो कि हम अपनी मर्ज़ी से इस्लाम के मुताबिक और शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें और आज़ादी से गुजारें. तो उसी के बिना के ऊपर पाकिस्तान वजूद में आया 1947 में, और आज अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग आज़ाद मुल्क की हैसियत से दुनिया के नक्शे पर उभरे हैं और मुसलमान कंट्रीज़ में सबसे पावरफुल नेशन और कंट्री इस वक्त पाकिस्तान है. अल्लाह नज़र बद से बचाए. लेकिन जिस मकसद के लिए पाकिस्तान हासिल किया गया था, बहुत से क्वेश्चन रेज किए जा सकते हैं और किए जाने भी चाहिए. क्या वो मकसद हासिल हो गया है? क्या हमने जो कायद आज़म और अल्लामा इकबाल का ख्वाब था, उन्होंने जिस तरह का पाकिस्तान देखा था, जो विजन था उनका, क्या हमने उस विजन को पूरा करने की कोशिश की है या उस पर उतरने की कोशिश की है? यकीनन नहीं. बहुत मसाइल हैं पाकिस्तान में, बेतहाशा मसाइल हैं. लास्ट 20-25 ईयर्स से पाकिस्तान
دہشتگردی کے چنگل میں پھنسا ہوا تھا. ابھی اللہ اللہ کر کے بہت بہت حد تک کم از کم دہشتگردی ختم ہوئی ہے پاکستان میں, لیکن ابھی چھوٹے موٹے کرائمز اور ایجوکیشن لیول از اسٹل ویری لو. اور اس کی مین ریزن یہی کہ ہماری حکومت ہے اور ہم پر جو لیڈر مسلط ہوئے قائد اعظم کے بعد, لیاقت علی خان کے بعد, کوئی ہمیں ایسا لیڈر نہیں ملا جو پاکستان کو اوپر لے کے جا سکے اور فور اپنی بزنس نیڈ کے لیے اور اپنے پیسے بڑھانے کے لیے پاکستان کو کھاتے رہے, کرپشن کرپشن اور کرپشن. لیکن الحمدللہ اب عمران خان پاکستان کے نئے پرائم منسٹر بنے ہیں, ون آف دا موسٹ ڈیسنٹ آنیسٹ, اور ان کے اوپر آپ آنکھ بند کر کے اعتبار کر سکتے ہو, اس طرح کا انسان ہے اور دنیا ان کی گواہی دیتی ہے ایمانداری کی. دن رات بندہ محنت کر رہا ہے پاکستان کو اوپر اٹھانے کے لیے. پاکستان کی جو پکچر خراب ہو گئی تھی 9/11 کے بعد, اس کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت کوشش کی جا رہی ہے. ہم پاکستانی کوشش کرتے ہیں بہت ویڈیوز بنا کر یا بلاگس کے ذریعے یا کالمز لکھ کر یا لوگوں کو ایجوکیٹ کر کے ڈفرینٹ ڈفرینٹ میڈیمس کے تھرو ہم لوگ کوشش کرتے ہیں, لیکن بڑے پیمانے پہ جو کوشش ہے سسٹم کو چینج کرنا اور ایجوکیشن سسٹم کو چینج کرنا, ایک لیول کا جو ایجوکیشن ہے سب کے لیے برابر کی تعلیم دینا, ہاسپٹلس, یونیورسٹی, جو بیسک نیسیسٹیز ہیں, پانی, بجلی, ان چیزوں سے ابھی ہم دور ہیں. ہم لوگ بڑے بڑے دعوے تو کر دیتے ہیں لیڈرز ہمارے, لیکن وہ فیسلٹیز عوام کو دے نہیں سکتے. پاکستان الحمدللہ ینگ جنریشن سے مالا مال ہے. آئی تھنک 68% جو ہے پاکستان کی ینگ جنریشن ہے, اور جس قوم کے پاس ینگ جنریشن ہو 60-70% اور دنیا کے کسی ملک کا مقابلہ کر سکتی ہے. لیکن انفارچونیٹلی جس طرح میں نے کہا کہ ہماری حکومتوں نے ہم لوگوں کو موقع نہیں دیا اور اتنے ظلم و جبر ہم لوگ پر مسلط کر دیے گئے کہ ہم لوگ سر اٹھانے کے بالکل قابل نہیں. لیکن ہم میں ایمان کا جذبہ ہے. ایز اے مسلم ہمارا ایمان یہ کہتا ہے کہ جب تک ہم اللہ کی رسی مضبوطی سے تھامے رکھیں گے ہمیں کوئی نہیں چکا سکتا, کوئی نہیں مٹا سکتا. جس طرح قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ دیر از نو پاور آن دا ارتھ وچ کین انڈن پاکستان, تو پاکستان کو نیچا دکھانے والے یا پاکستان کے لوگوں کو نیچا دکھانے والے ایک نہ ایک دن وہ خود اپنی جال میں پھنستے ہیں اور بدنام ہوتے ہیں. جس طرح آپ نے یہ بھی ریسنٹلی بہت سارے ایسے واقعات ہوئے ہیں جو پڑوسی ملک نے کیے ہیں یا دوسروں نے کیے ہیں. 23 مارچ کا دن ہے, آئیے ہم سب عہد کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, پرومس کرتے ہیں کہ اپنے پاکستان کے لیے بھی جو بھی بن پڑے گا کریں گے کسی بھی حیثیت سے. جس طرح میں ویڈیو بنا رہا ہوں, میں آپ کو ایجوکیٹ کرنا چاہ رہا ہوں یا آپ سے پازیٹیولی بات کر کے میسج پہنچانا چاہ رہا ہوں, اسی طرح آپ بھی ویڈیو بنائیے, لوگوں سے بات کیجیے, لوگوں کو ایجوکیٹ کیجیے, ون ٹو ون بات کیجیے, لوگوں کو سمجھائیے. بہت سے ایسے نوجوان ہیں جو دل برداشت ہیں کیونکہ اپرچونیٹیز نہیں ہیں, جابس نہیں ہیں, ایجوکیشن لیول ویری لو ہے اور کرپشن کا بازار گرم ہے, تو اس کی وجہ سے بہت سے ہمارے جو نوجوان نسل ہے وہ دل برداشت ہے اور پاکستان سے بس نکلنے کی کوشش کرتے ہیں کسی طریقے سے, UK, USA اور کینیڈا اور آسٹریلیا میں جائیں اور جا کے اچھا روزگار کمائیں. ہر کسی کا حق ہے اچھے روزگار کا, ہر کسی کا حق ہے, لیکن ہم سب مل جل کے جب تک کوشش نہیں کریں گے تب تک معاملات نہیں سدھریں گے. جو کام غلط کر رہے ہیں لوگ ان کی نشاندہی کرو, ان کو پوائنٹ آؤٹ کرو, اور جو قانون نافذ کرنے والا ادارے ہیں ان تک ان کی خبر پہنچاؤ. ہم لوگ پاکستان سے سب کچھ مانگتے ہیں لیکن ہم لوگ کوشش نہیں کرتے کہ اپنی طرف سے کچھ دیں پاکستان کو. کچھ بھی دے سکتے ہو آپ پاکستان کو, ہماری تو اپنی جان بھی حاضر ہے اپنے کنٹری کے لیے, اور دنیا کا ہر بندہ جو ہے اپنی کنٹری کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے, اور یہی جذبہ ہمیں بھی ہے, لیکن ہمیں جذبہ ایمانی کی وجہ سے جذبہ زیادہ ہے, تو ہم جو ہے لاکھوں پہ بھاری ہیں ایک بندہ.
तो इंशाल्लाह मुझे बहुत अच्छी उम्मीद है पाकिस्तान से, पाकिस्तान बहुत तरक्की करेगा, कामयाबी की सीढ़ियाँ चढ़ता जाएगा और बहुत जल्दी चढ़ेगा। और अगर इसी तरह का दयानतदार बंदा हमारी हुकूमत चलाता रहे, हमारा मुल्क चलाता रहे, और अपनी जो निचली कैबिनेट है और निचले वज़रा हैं उनको भी ठीक और एक डंडे के साथ सीधा करके रखे, आई थिंक सारे मामला इंशाल्लाह सही रहेंगे। आई एम वेरी पॉजिटिव। थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि 70 साल की करप्शन और गंद को साफ करना आसान नहीं है। जैसे कि हसन निसार जो हमारे बहुत बड़े कॉलमनिस्ट हैं, उन्होंने कहा था ना कि पाकिस्तान की हालत इस वक्त ऐसी है कि उसको अगर तेज़ाब से भी रगड़ो और फिर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी पढ़ो, 7 बार पढ़ो या 10 बार पढ़ो, तब भी गंदगी रह जाएगी, क्योंकि 70 सालों में लोगों ने इतनी करप्शन की है और सत्यानाश कर दिया हमारे मुल्क का। लेकिन हमारी फौज स्ट्रांग है, हमारी अवाम वन ऑफ द मोस्ट रिजिलियंट नेशन है, जिस तकलीफ़ से और कर्ब से गुजरी है ये 9/11 के बाद, दहशतगर्दी के जितने भी मामलात हुए हैं पाकिस्तान में, ऐसी मिसाल किसी कौम की नहीं मिलती। मैं ये नहीं बोलता कि जो कुछ भी हुआ इंडिया में वो अच्छा हुआ, जैसे पुलवामा हुआ या उससे पहले 26/11 या जो भी, लेकिन इंडिया में ये वाकयात इतने फ्रीक्वेंट नहीं है जितने पाकिस्तान में थे। तो इंडिया की कौम हिल जाती है एक या दो वाकयात इस तरह हो, 3-4 साल या 5 साल के गैप से, लेकिन हम लोगों को तो 5 मिनट के गैप से होते थे पाकिस्तान में। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारे जो बर्दाश्त की कुव्वत है कितनी होगी। बहरहाल अल्लाह ताला हम सबको खुश रखे, पाकिस्तान को हमेशा आबाद रखे, शाद व आबाद रखे, कामयाब करे हमें भी और पाकिस्तान को, और दुनिया के नक्शे पे वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल और सुपर पावर बन के उभरे इंशाल्लाह अज़ीम। पाकिस्तान जिंदाबाद। जाते जाते प्लीज़ ये पाकिस्तान का नया तराना ज़रूर सुनिए। Whoa! Oh.